تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومرشدنا ومولانا وطبيبنا ومحبوبنا وطبيب قلوبنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء وعاد أخاه المسلم محتسبا بعد من جهنم مسيرة 70 الخرف. قلت وما الخرف؟ قال العام أو كما قال حبيبنا صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الأمين الكريم. درود شریف پڑھے گا. معزز علماء کرام، قوم جا رہبرو، عزیز مسلمانوں، جن مجلس میں حاضری تھی آئے، یہ مجلس موت کے یاد کرے جی مجلس ہے. کوئی جی مجلس ہے موت کے یاد کرے جی مجلس ہے. اگلے مجالس میں اگلے بیانات میں سنی چکے آئے ہو کہ جب انسان کے خبر پہ کہ فلانے جو انتقال تھی ہو تاکہ سامنے عرض کرے میں آئے ہو کہ انتقال تھی ونو کوئی آفت مصیبت نہ ہے، اللہ جی طرفا کوئی ظلم نہ ہے، اللہ جا پامنے دنیا میں حلال امانت ہوں باقی زندگی امانت ملی ہے. جترو ڈانو پانے لکھیلو آئے اترو کھائی کرے اترو پی کرے جو انسان دنیا میں جا رخصت تھی دو. جسے دنیا میں کوئی ڈانو باقی ہے کوئی قطرو پر پانی دنیا میں پین جو باقی ہے مقدر میں انسان جی موت نہیں اچھی. یہ پڑھائیں سنی چکے ہو کہ موت آفت نہ ہے، موت نعمت ہے. موت کرو ہے نعمت ہے. تکلیف یہ ہے کہ اللہ جل شانہ زندگی دنیا ہے موت لا کرے. زندگی کو اللہ ملی ہے.
जिंदगी अल्लाह जल शानो जी नेमत है, पर जिंदगी नेमत केला करे है। सरा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा साहबी आया अची करे चओ कि मूंखे आखिरत जो, मरे जो, मौत जे पुठियां अचे वारी जिंदगी जो शौक़ तलब या वीचार नथो अचे। अॼु पंहिंजो हाल पई आहे। अगर को मौत जो तस्करो करे या मौत जो को नालो गिने तो पांखे नाराजगी, नफरत, दुख लगे तो। साहबी हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पूछी आहिनि कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूंखे जन्नत जो, आखिरत जो, कब्र जो, अल्लाह से मुलाकात जो शौक़ नथो थिए, विचार नथो अचे। थोक इन गाल मथे, इन साहबी जे सवाल मथे आओ ने आई विचार करियूं जे भला सुबह जो उठे जे बाद मौत यानी निंदर ताईं, रात जे सुम्हण ताईं पांखे बिन जी जिंदगी में ख्याल अचे तो मौत जो। सुबह जो उथियासी पहलो ख्याल चाय, बियो ख्याल कम, त्रियो ख्याल कम जे बाद अची बपोरे मानी, पोइ रात जो वियारू या खाधो, पाछो सुम्ही रहो। इन दरमियान में कंहिंसे मिलणो आहे, कंहिंखे ॾियणो आहे, कंहिं वटां गिरणो आहे, कंहिंजो कुरो करणो आहे। एता मणे ॻाल्हि पंहिंजे सुबुह वठा करे रात जो सुते ताईं तमाम कमे जे अंदर तमाम चीजों मौजूद आहिनि। अगर पंहिंजी जिंदगी में जारा ना आहे तो तज़किरो मौत जो ना आहे। साहबी सवाल करे आहिनि, ई सवाल सहाबी जो ना आहे। अल्लाह जा नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन ज़माने जे अंदर आया ही, उन ज़माने जा इंसान, उन वक़्त जा सहाबे किराम, उन वक़्त जा जेके हुजूर जा साथी आहिनि, इन्हीं के अल्लाह रब्बुल आलमीन इतरे पैदा करे अचे वाले क़यामत सूदी जी इंसानियत ला इन्हीं जा सवाल, इन्हीं जा जवाब, इन्हीं जो अमल, इन्हीं जी कमाई, इन्हीं जो विया, इन्हीं जी मौत, इन्हीं जी मैयत, तमाम जेकी साहबा जा कम आई ई पाला करे को नमूनो आई, अने पाला करे को सबक आई, पाला करे इबरत आई, पाला कर रहबर आई, रहनुमाई। ई सवाल सहाबी जो आहे पर सबक उम्मत लाए। साहबी सवाल करियो, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखे मौत जो, कब्र जो, हशर जो, अल्लाह जी मुलाकात जो विचार पर नथो अचे। ॿिया मणे विचार आई, अज कुरो करींदासीं, केॾा वेंदासीं, कंहिंजो कमु करींदासीं, केरु पंहिंजो कमु करे अचींदो। ई मणे ख़यालात पंहिंजे विचार में सवार जो उथे भेगा थी विया। साहबी के हुजूर फरमायो कि ए मुझा साहबी, तो वठे प्यारी में प्यारी शय ने चीज कई आहे। मूं वठे मूंखे वधारे जेकी महबूब चीज आई इंसान के करो आहे माल। अगर पीउ ने मां जो इंतकाल थी रहियो आहे तो विखे वारी औलाद इन विञे वारे खे करो जरूरत है। इनके इन वक्त किन कलमे जी, किन इस्तिग़फ़ार जी, किन माफ़ी जी अग्या खबर में जिन सवाले जो इनके सामनो थियणो आहे, जो इनके सवाल कबर में थिए रही, हशर के मैदान में थिए रही, अल्लाह के वञी करे मोह वताइणो आहे। खबर में सरकार दो आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मोह न्यारणो आहे, जो जवाब ॾियणो आहे। वेठे वारी औलाद के, इनके कुटुंब के, इन वञे वारे जी इन गाल जी फिक्र नहीं वे। वेठे वारा सलाह दे वारा पर अने वेठे वारो कुटुंबी पर कुरो कहंदो खबर है अने इन वठानो कागरी मते सही गिनी के छेली बीमारी है, हाणे ई खाटले में पियो है। हाणे हिन बीमारी मां पाछो उभो थईने दौड़े या हले इन जी आसान है कुरो कर जे तू एवर लिखाण करीगिन तो काल पो तोखे भाई मिजारा वेड़ झगड़ो न थिए। फिकर पैसे ने दौलत जी आए, वञे वारे जो कबर में कुरो थींदो, उते सवाल जवाब कुरो थींदो अने जवाब ॾेई सघे जी पोजीशन में आए। इन वठे वञी रिवाज जो भेरो समर तोशो आए या ना आए, इन जी वेठे वारो फिकर नथो करे। हुजूर पाक अलैहि सलातो वसलाम
ان صحابی جے سوال متھے جواب دے رہی قربان مجھے آقا جی فرمانے متھانو جواب ان صحابی لا نائے وہ صحابی تا حضور جو اطاعت گزارے جو ای سوال علیہ جواب مجھے ماتے نے آجے ماتے حضور فرمایا کہ مال انے پیسو اللہ جے رستے میں لگائے اللہ جی رضامندی والے کمے میں خرچ کر ایسی طرح سے خرچ کر کہ خرچ کرے میں جا رہا نیت ہی ہوئے کہ اللہ راضی تھی نیت کرو اللہ راضی تھی میں انے خرچ کیوں مال کرے میں ثواب آئے حلال مال جو ثواب آئے حرام مال جو عذاب آئے اگر پی ماں بھا لاڈو نانو ماموں کاکو پھر جے بھائتریو بھانے جو اولاد دوترا نے پوترا انہی کے حرام مال کھڑائے رہو آئے ان جو ثواب نہ ان جو عذاب نے حساب آئے حلال مال کھڑائے تو ان جو اجر نے ثواب ہے حضور علیہ السلام ان صحابی کے چوں کہ مال خرچ کر جرا انسان جو مال بنے جرا انسان جی دولت لگے پیسو لگے انسان کے ان وستو جی قدر تھی ایک اللہ جا ولی انہی وٹے کو مرید آئو اچھی کرے پوچھا کریں کہ اللہ جا ولی مکھے ایک مرض نے بیماری آئی جن زمانے میں پیسو دین میں انسان مسجد میں نظر قرآن میں کن دین جی گال سنے میں دماغ اللہ جی قدرت کے سوچے میں لگ داوان تر انسان ہے کہ چاہے بچہ ہوئے یا جوان مرد ہوئے یا عورت انہی کے ویچار ہمیشہ یوں دو کہ مجھو آخرت میں تھی دو آنکھیں مچی گال سنائیاں گنہگار بند ہوئیاں آکر تا ودار گناہ ہوں دا ایکڑو دے اور گھرے وٹھو سے رات چکرانی کھاؤ آئیو بت آئیو تو رکھی رنو سوا جو ناستو کلا وٹھن تو یہ بت گرم کرے رنو لکموں کھڑن تین میں جراک رات جو واسی کھا دو تو واسی ہوان جی واس آوئی تاوی لکموں رکھی رنو ویچار کریو کہ اج یہ کھادو صرف ایکڑی رات ان کے گزری آئے ان جو واسی تھے جی واس نے بو نے بدبو جو احساس نک میں جا رہا اچھی رہو آئے پاک محسوس تھی رہو آئے تو موت جڑے سجی بدن میں جانو روح نکر دی سجی شریر میں روح نکر دی پہنی میں جانو کھڑی میں جانو ان کے مارے میں اچھی دو گریے میں اچھی دی گریے میں مارے میں اچھی دو گوڑے میں اچھی دی گوڑے میں مارے میں اچھی دو کمر میں اچھی دی کمر میں مارے میں اچھی دو پٹھے میں جا رہا اچھی دی ادانو اچھی کرے دماغ میں اچھی دی موم میں جا رخصت تھی دی ان جی کڑواہٹ جو اثر بلا کھیڑو ہوں تو مجازیوں کا سوچو تاکہ موت جو خیال ہے جائیں کڑے کڑے سوچو کہ مکھے دنیا میں آئے ہوئے مرے لائے ہوئے زندگی بنائے لانے دنیا میں ناچ موج کرے لا نہ آئے سے وہ اللہ جا ولی چاہتا کہ تو جو سوال پیش کر تو نوجوان ہو مرید پنجے پیر جے سامنے سوال رکھیں کہ مکھے موت کرنا خوف لگے تو موت جی کوئی گال کرے نے کہ پا مرے لائے آئیوں پا موت کی تیاری لایا ہوں اللہ حلائے اترے آئے کہ آنکھیں موت نہیں کرے پاچھو پنو تھے بولا یا انہیں جتنی دنیا جے زندگی میں جارا کرے آیا ان جو یا تا اجر انہیں ثواب یا سزا انہیں عذاب جارو بندو کری رہے ہوں تو کوئی کہیں جو بوجھ نہیں کھڑے تو اللہ جا ولی چون کہ توکھے پھر جو کٹم قبیلے سے پھر جا جکی اولیاء آئی تو جا وڈیر آئی انہی سے تو کہ کیڑی محبت انہی کے تاؤں گھروں چاہیے تو انہی کے رسی کرے مکھے اطمینان نے دل میں سکون ملے تو اللہ جا ولی پوچھا کہ تو جو نانو کڑا ویو چے دنیا چھڑے نے آگر ویو عالم برزخ میں چے تو ڈاڈو کڑا ویو چے موئے ڈاڈو پڑا گیا ہلے ویو چے مامو کڑا ویو چے مامو ہلے ویو نانی کڑا وئی جے نانی ہلے وئی چے ڈاڈی ہلے وئی جے کڈا وئی چے آخرت کے سفر میں روانہ تھی ویا
हाणे जॾहिं इन्ही जी जमा थियाई अने ओॾां वञी खे को कढे वारो न आहे, हटाए वारो न आहे, ओॾां वञी खे कोई भॼाए वारो न आहे। चार तोखे भला इन कुटुंब मारे वठे, ॾाॾे वठे, नाने वठे, नाने वठे, सफ़र में न आहे वेहणो? जे बेशक वेहणो आहे। जे पोइ कहिड़ो तोशो खणी करे विया आहीं तो उन जा आमाल अने उन जी ज़िंदगी, उन जी हयाती कहिड़ी गुज़ारियो अने आख़िरत में वञे ला करे कहिड़ो समर साथ खणी विया, इन जो तज़किरो करें तो अल्लाह जा वली चऊं कि तोला करे एतिरो काफ़ी आहे, सबक ला करे, इबरत ला करे, ज़िंदगी खे सुधारे ला करे, सीधे रस्ते मथे गिनी ला करे काफ़ी आहे कि तू विचार करेगिन जितरा विया आहीं भला इन में जाने कोई पण अज हिकड़ी सुभान अल्लाह पढ़ी सके तो। अज भला अगर गमे कोशिश करीगिन कबर में बरज़ख में कोशिश करिए कि अची करे हाणे सजदो ॾियूं या कुरान खोलियूं या तस्बीह पढ़ो या तौबा करी गिनो, माफ़ी मंगी गिनो, अल्लाह वठानी हाणे राजी राजी पो करी गिनो, भला ही पाछा अची सके। अच्छा अगर इन्हीं जे साथ कबर में कोई अहिड़ो मामलो ठही वियो आहे, अल्लाह सॼी उम्मत जी मग़फ़िरत फरमाए त को तू इन्हीं खे वञी करे साथ ॾेई सघे थो, इन्हीं खे उन सवाल जवाब कना, उन तकलीफ़ कना बचाई सघे थो? चे न। तॾहिं अल्लाह वारा फरमायो कि हैवर जो जेकी तो वटि ज़िंदगी आहे न, ई तोजे समर ला करे, तोजे तोशे ला करे, तोजी मौत जी तैयारी ला करे, इबरत ला काफ़ी है। तो पांच की जमा थिया आहियूं, पहली वस्तु ई आहे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में जिंदगी के मौज शौक़ ला न ॾिने, जिंदगी मौत ला ॾिने। अने मौत नेमत आहे, दुनिया जी जिंदगी त आरज़ी आहे। कहिड़ी आहे? आरज़ी। जहाँ સુધી माण्हू बादशाह वक्त तख्त मथे आहे, बादशाह वक्त उनजे कब्जे में आहे तख्त, त्यां સુધી त ठीक आहे, तख्त मथा उतरी वियो, हारी वियो, तख्त मथानो हारी वियो, जहिड़ो तख्त मथा उतरी वियो, इन इंसान जो दुनिया में अल्लाह वताए तो कोई वैल्यू नहीं। जहाँ સુધી इंसान की जवानी आहे, इनके कब्जे में दस्तावेजा तई खेतर जा, मकान जा, वाड़ी जा, बंगले जा, प्लॉट जा, फ्लैट जा, ત્યાં સુધી इन इंसान जा मणे नौकरी चाकरी चिया करे। जरूर इंसान के बुढ़ापो घेरे या डॉक्टर जी रिपोर्ट में जा रहा आयो कि हाणे रुखसती जो निशानियों ॾिसाइए थियूं, हाणे इन इंसान में अहिड़ी बीमारियों इनके दस्तक ॾिनो ई कि हाणे ही आख़िरी सलाम भरे वारो आहे के बेगो इंजा जेकी नौकर चाकर ने चिया करवा ई तमाम आहिस्ता आहिस्ता बिखेराईंदा वञे, खीचो खाली थी वियो त मने बस खत्म। अल्लाह रब्बुल आलमीन बताए तो कि हाणे मौत की तैयारी करो, मौत जी आजे जिंदगी में समर अमल अने जिंदगी में अल्लाह जी हुक्म अने शरीयत आहे त आंखे न माल जी जरूरत आहे, न दौलत की जरूरत है, न कुर्सी न ओहदे की जरूरत है। साहबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन, औलियाए किराम ने ताबईन रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन, इन्हीं जे कब्जे में न सल्तनत है, न हुकूमत है, न पैसो है, न धन दौलत है। अल्लाह जी शरीयत है, शरीयत करे जो ना है, इस्लाम करे जो ना है। इस्लाम जिंदगी के बेहतरीन बनाए जो, जिंदगी में सुख ने सुकून ने राहत जिन जिंदगी से अचे, उन जिंदगी जा की तरीका अल्लाह पाक नबी के जरिए से नबी सिखायो, साहबी अमल करे ने नमूनो बतायो, इन जो ना शरीयत है। शरीयत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मथे उतरी, साहबा उनके अमल करो, ताबीन उनकी पैरवी करो, ई इस्लाम जा नमूना है। मुफ्ती साहब, काजी साहब, मौलवी साहब, हाजी साहब ई इन जा नमूना नहीं, इनके नारीदा तो कदे शरीयत मथे इस्लाम मथे नहीं अचो। इस्लाम उतरियो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मथे, इन मथे अमल करे हुए साहबा, इन जी इत्तिबा करे हुए ताबीन, इन जे अलावा कोई पण इस्लाम ने शरीयत जो नमूनो ना है। बे के नारे ने जिंदगी मो हल जा नका आई पर गलत रस्ते ते वेंदा, अने जेके जिंदगी नारे ने हली रहा हो ऊपर गलत रस्ते ते वञी रहियो। अल्लाह जा इनाम तनारो, अल्लाह जो इकराम तनारो कि अल्लाह पाक जिंदगी देने मौत की तैयारी जा अमल देने पा जिन कमला जमा चाहूं इन कम में जारा
मौत जी अचे थी, मौत थी पहला इंसान के अल्लाह पाक बीमारी दे तो। मोमिन जी बीमारी करो है, मोमिन मुसलमान जी बीमारी मथे में सूर थिए, मथे में दुखावो थिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी जिंदगी जा सगीरा गुनाह माफ करी दे तो। मुसलमान के ताव अचे, बुखार अचे, मरो अचे, इनजा गुनाह माफ थिए था। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन तवज़्ज़अ फ़अहसनल वुज़ूअ वआद अख़ाहुल मुस्लिम मुहतसिबन बुइद मिन जहन्नम 70 ख़िरफ़तन क़ुल्तु वमल ख़िरफ़ा क़ाल अल आम। अज पाता बीमार पुरसी कला, बीमार पुरसी बीमार थी पा कुछायला वञो था न, कुछायला वञे जो इस्लामी तरीक़ो हिकिड़ो त अॼु पां वटि हली पियो आहे। को इंसान बीमार थियो, इन इंसान के बीमारी जी हालत में घर में वीचारो मजदूरी करे रहियो आहे, काठ कोटे रहियो आहे, केॾा क्रिया कम करे थो, केॾा खतरी कम करे थो, केॾा कंहिं दुकान में वञी मजदूरी करे थो, कंहिं कंपनी में वञी जॉब करे थो। हर इंसान में घर संसार हलाए तो, महीने में तारीख छली हुई तो सर भर थी रहे। अगर कोई ओचीदो कम अची पे अचानक तो इनके 4 पैसा उधारा खणे, अड़ी इनकी जिंदगी जी तरतीब है। पर इनके घर में अल्लाह न करे बीमारी आई, बेचारो बीमार थियो, तंहिं बेगो कुछायला करे आऊं वियो से, इनकी बीमार पुरसी कल्ला आऊं वियो, मूं बेगा 5 ॼणा खणी वियो, केतिरा 5 2 वगे बीमार पुरसी करेला पुजी वियो से। हाणे वञे जे साथ नियत करे आए, जहां सुधी 500 रुपये जो इनके राशन वाले जो कर्जो करे ने बपोरे मानी खाई न वञा, तेसी बीमार पुरसी नहीं थी। हाणे बतायो बीमारी के बीमारी में पा उभो करे जो क्या सी, या इनके कर्जे में जारा जमीन में धसे जो ने इनके कर्जे में डुबाए जो कम करे सी, पाव करो करे सी। जिन इंसान जी सर बर हली रही है, इनके साथ पा जुल्म करे सी, इनके साथ ज्यादती करे सी। हुजूर सरवरे कायनात जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पुरसी करे जो सबक बतायो, तरीको सिखायो। आई जिन बीमार वडे वनी आयो आजा अबू कमई इन बीमार ला करे जिकी जरूरत की चीज आई खणी करे वनो। अगर ये बीमार है इल्ला करे आई फ्रूट गनी न वनो, इल्ला 4 पैसा खणी वनो, किन जाए मदद करी अचो, ई न करी अचो कि बेचारो को लेना चुकाए पे भूखो बीमारी मौती है। मुझे 5-8 व्यावे 5-8 बेरा कोठे व्यावे आणि बीमारी में केलो ऊंचो अचे, पा बीमारी नहीं अचो था। हुजूर सरवरे कायनात जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसानी पैदा करो। इस्लाम में शरीयत में आसानी है, दुख तकलीफ था पा गलत रीत रिवाज से करियो था बेचारी। अने ये हर एक के साथ मुझे साथ ना जे साथ रोज सही रहे है। फरमायो कि इन वटि जिकी जरूरत की शय आहे खणी वञो, इनके वञी करे हिम्मत दो न दुआ दो। जॾहिं बीमार पुरसी करला निकरो तो हुक्म करो है। अगले 2 बयाने में चो से ये अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। एकड़ो मुसलमान के खबर पई, इनके कन में आवाज लगी कि फलाणो मारू या भाई बीमार थियो है, मने कुछायला वञे था, बीमार पुरसीला वञे था। हाणे घरां निकिरत करे करो तवज़्ज़अ फ़अहसनल वुज़ूअ वआद अख़ाहुल मरीज़ मुहतसिबन। घरा थी बीमार पुरसी करे निकरो। आया सुधी न सुना हुंदा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनो वडो इनाम दिनो जडे कोई बीमार थिए, बीमारी पुठिया पर इंसान जी बीमारी वधी वञे तो इंसान दुनिया में रुखसत थी वञे, अने इन जी दुनिया जा दुख खत्म थी वञे, अगिया जा कुरो थिए पान के सुख डेला करे जमा थिया आहिनि। अने हुजूर फरमायो कि पहलो कम ही करे कि वजू करे, कुरो करे। पहलो कम हुजूर सिखायो, जड़े निकरे तरे वजूआ मन तवज़्ज़अ फ़अहसनल वजूआ, वजू पर अड़ी तरह करे कि सुन्नत तरीके ते वजू करे।
सुन्नत ने मुस्ताहबात जो लिहाज करे हिकिड़ो लाइट न हुए मस्जिद में टांकी नदी हुए वीचारा नमाजी माशाअल्लाह मस्जिद भरेली हुए हाणे को अची करे वज़ू करण मुंहिंजो हुए नल के फूल खोले जहिड़ो कर बोर जो वाल खोलियो आहे अने पोइ वज़ू करे पियो अने सॼे घर जी कारगुज़ारी ने खानदान जी सॼी हिस्ट्री ई पिन बाजू वारे खे माना सुणाए वेठो बतायो ई वज़ू करो इंसाफ़ फुज़ूल ख़र्ची आहे सवाब न गुनाह आहे हाणे हुजूर फरमायो वज़ू करे सुन्नत तरीक़े ते वज़ू करे अने पोइ बीमार कुर्सी करणा वञे बीमार के कुछाइला वञे उनखे वञी करे दिलासो ॾेरा वञी रहियो आहे हुजूर फरमायो ई जहिड़ो वज़ू करे अने अल्लाह ते भरोसो करे अने अल्लाह जी ज़ात के राज़ी करला एतिरे न के अगर कुछाइला न वियासीं काल पंहिंजे करे आया हुआ ख़राब लॻंदो ई कढी विझो अगर नियत आवे तो पांचो जिकी डीजल खर्च थियो भाड़ो खर्च थियो कमकाज छड़े न कुछाड़ा यासिन इन जो सवाब ना इन जो पुछाणो है जराक नियत बदलाई विजो कि अल्लाह जो हुक्म है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है इतने वञी रहियो या आज कदम खणे मथे कोड़ो मिलंदो अने इन मथे अल्लाह करो अजर दींदो हुजूर फरमाइए था ये मुसलमान निकलो वज़ू करें अने बीमार पुरसी कलाक रवानो थियो हुजूर फरमायो वञी करे बीमार के चई कि बीमारी तो अल्लाह जी नेमत है बुखार अल्लाह जी नेमत है अल्लाह इन मां तोखे शिफा दींदो अल्लाह खैर जो मामलो कईंदो अल्लाह तो रब्बुल आलमीन है जितरो रहम डॉक्टर नहीं खाए मां रहम नहीं खाए इन मथे कुटुंब कबीलो रहम नहीं खाए अल्लाह रब्बुल आलमीन अरहमुर राहिमीन है वो मगफिरत कईंदो वो तोखे शिफा जी नेमत शिफा उनजे कब्जे में आउडे वारो है जड़े अड़ी तरह से ही बंदो ने मुसलमान फिर जी बाजी बीमार कुर्सी ने कुछाइला वञी रहियो आहे हुजूर फरमाया था बुईदा मिन जहन्नम 70 खरफ हुजूर फरमायो जहन्नम कना 70 खरफ छेटो हलेयो पुछा करे वारो साहबी पुछा के या अबा हुज़ैफा ए अबा हुज़ैफा जो करो तर्जुमो करो माना अर्थ करो आज पाता पा के मर्जी पे हदीसें जो करो कुरान जो करो के मसले जो करो मर्जी पेड़ा फतवा कढी गिनो मर्जी पेड़ा रस्सा कढी गिनो बेचारा मौलवी ने मुफ्ती करिए गो करे मने पागनो बद जो मौलवी चेता मौलवी एलो चेता न पा मुफ्ती के पुछावो न मौलवी के पुछावो पाजो फतवो वे न पाजा मन जा फैसला वे फिका भाई होनी मथे बेचारा बैठा जी कड़ा वने खबर होते पौंदी हुजूर अलैहि सलातो व सलाम जा साहबी फरमाइए था कि हिकड़ो वरे इंसान बीमार पुरसी करे जे हिकड़ो वरे खुरफ चवा हिकड़े वरे के साहबी चो के 70 वरे इंसान हले अने 70 वरे हली करे ने जितलो छेटो हलियो वने बीमार पुरसी करे वारो मुसलमान अल्लाह उनके जहन्नम कना इतरो छेटो हलाए दीदो कि जहन्नम में नहीं वने कि सुन्नत तरीके मथे बीमार के कुछाला वियो है बीमार के वनी करे बीमार करे जा कम ना करे तो पहली अज पाए नियत करियूं मौत की पहली निशानी मरज ने बीमारी आए बीमार पुरसी करेला वञो तो पा बीमार पुरसी अड़े वक्त में वञो कि उन मथे बोझ न बने उन मथे कर्ज न अचे वो बेचारो परेशानी में जाड़ा गरीब न हलियो वञे अने अगर कोई इंसान हैसियत वारो आए अगर वो करे रहियो आहे तो ॿिया इंसान गुरो कईंदा काल जंहिं वटां नहीं थी सघे उनजो सर झुकी वेंदो वो शर्मिंदा थींदो इनके कुटुंब वाला काल चवंदा कि वो घटा मेहमान केनो खाराए तो पहलो तारीख के पास दुनिया में आया आयूं मौत की तैयारी ला आया आयूं अने मौत की तैयारी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायो कि अल्लाह जल्ल शानु फरमाए अकलमंद होशियार हुआ जो को मौत की तैयारी करे मौत की तैयारी आज किरा है हदीस पाक में अचे तो रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे वक्त में अगर जिजो वाह लगिन वाह वाचन यारो या कोई वडर अचे ने वडर कारा हुए दौड़ा हुए अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाइए था हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे चेहरे मथे खौफ डर
महसूस थींदो हो अने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधा मस्जिद में अचींदा हुआ, घर में वे दुआ में फौरन मशगूल थी वेंदा हुआ, सफ़र में हूंदा हुआ फौरन वज़ू करे उन टाणे जेका मुसल्लो विछाए अने अल्लाह जे साम्हूं नमाज में लॻी वेंदा हुआ। अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पुछा कयो, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेदर ॾिसी करे त माण्हू राज़ी थिए कि बरसात थींदी अने आए ता वेदर ॾिसो એટલે આંખે ધ્રા લગે, આંजे चेहरे जा असरात बदली वञे, आंखे खौफ लगे अने आए इस्तिग़फ़ार दुआ में ने नमाज में मशगूल थी वञो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायो, ए आयशा इन्ही वेदर मिजानू को कौम मथे अज़ाब पणायो, इन्ही वेदर मिजानू कोक मथे पाणा पण वसिया हुआ, इन्ही वेदर मिजानू कोक मथे अहिड़ी वरसात पण पई के बुडी ने गरक थी विया, इन्ही वेदर मिजानू अल्लाह पाक सैलाब अने साइक्लोन पण हलाए में आऊं की मुतमन थी वञा इन वडर में जानू अचे वारी वरसात रहमत आहे या अज़ाब आहे। अॼु हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जूं ॻाल्हियूं पंहिंजे साम्हूं साफ़ ई एवर जो वावाझोड़ो आयो यहूदियुनि जी चाल नारियो अने पंहिंजो हाल नारियो, ई करो क्यों कि अज़ाब अचे त मुसलमान खौफ में अची वेंदो त इस्तिग़फ़ार कईंदो, मस्जिद में अचींदो जब धरती कपे मस्जिदूं भराए वयूं थी मुसलमान अने इंसान तौबा करींदो अल्लाह कोरा वरी अचींदो तेन जो ना रखी ॾिनो, कोक जो ना मोचा, कोक जो ना बेपोर जो अजीब अजीब ना रखे था ताकि माण्हू इनखे करो कहिए हिकिड़ी ॻाल्हि जो न रियाण जो न टाइम कढे जो नमूनो अने को इनजो कम बनाई करे अने पोइ इनजा तस्करा थिए माण्हुनि जूं ॻाल्हियूं करे केॾा पुॻो आहे जाने को महिमान अचे वारो कहिड़ी पुछाओ कहिए बेपोर जो आहे केॾा पुॻो आहे चई बपोर जो अचे कि सांझ जो अचे अल्लाह जी मर्जी, पर माण्हूअ में रियाण जो सबब बनी वियो जंहिंखे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तौबा ने इस्तिग़फ़ार जो सबब बनाए विया हुआ। मुंहिंजा अज़ीज़ो अॼु तूफ़ान अने वावाझोड़ा ने धरती कप ने आंचका ने लोॾा ने बीमारियूं कुड़ बनी वयूं कि माण्हूअ जे रियाण अने माण्हूअ जा तबसरा। हुजूर फरमायो क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सयाती अला उम्मती ज़मानुन ला यबका मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु वला मिनल क़ुरआन इल्ला रस्मुहु। मुझे उम्मत के मथे वक़्त अचींदो ज़मानो अचींदो कि इस्लाम जो ना बाक़ी हूंदो अने क़ुरआन जा खाली अखर बाक़ी हूंदा अमल न हूंदो। अॼु हुज़ूर जो फरमान साबित आहे हेॾो तकलीफ़ वारो आफ़त वारो वावाझोड़ो आयो वतावे पा इस्तिग़फ़ार जी बुरकात पढ़ियासीं पा बुरकात पढ़ी करे मस्जिद में अची करे वो आंसू आयासीं कुछ पानी दिल में खौफ आयो कि पा कुरान खोलियूं या बुरकात पढ़े अल्लाह वठानी माफ़ी मांगो या इनके बारे में के उलमा के मौलवी के पूछो कहिड़े वक़्त में इस्लाम जो कहिड़ो हुक्म आहे न पुछियासीं के हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायो जॾहिं क़यामत करीब हूंदी ज़मानो आख़िरी हूंदो इंसान में जानू आफ़त जो अज़ाब जो गुनाह जो एहसास ख़त्म थी वेंदो एहसास ख़त्म थी वेंदो अने जॾहिं एहसास ख़त्म थी वियो इंसान जो दिल मुर्दा थी वियो जॾहिं इंसान जो दिल मुर्दा थी वियो ये इंसान मौत की फिक्र नहीं करे ये इंसान आखिर की फिक्र नहीं करे क्योंकि इनके गफलत अची वही अने अल्लाह की तरफा इन वो सख्त अज़ाब है अल्लाह जो अज़ाब जहन्नम का पोइ जी वस्तु है दुनिया में अल्लाह जा जेके अज़ाब है उलमाए किराम ने मुहद्दिसीन लिखे हुई अहादीस में जारा अचे तो दुनिया में अल्लाह जा वो अज़ाब सख्त है पहलो अज़ाब अल्लाह ताला जंहिंखे नाराज थिए तो उन जे दिल में गुनाह जो एहसास खत्म करे वञे इज़ा अरदना अन नुहलिक क़रियतन अमरना मुत्रफिया फफसक़ू फिहा अल्लाह फरमाए जॾहिं अल्लाह कैसे नाराज थिए तेनी के गुनाह जो एहसास खत्म करे वजे कि कूड़ बोला तो गीबत करिया तो गिला करिया तो हराम खिया तो कंहिं जो हक दबाया तो कंहिं जी वार जो से हेडावी अॻियां खणी फिरा दिया तो कंहिं जो गस बंद करिया तो कोक भाड़े मकान ॾिने वे तो जो मालिक बनी वञा तो कोक दुकान भाड़े ॾिने वे हाणे इन जो आऊं धनी थिया तो कोक मूंखे खेतर पोखेरा ॾिने जो आऊं हाणे सतमारो भराइगड़ी ई तमाम चीजूं जेको आई इंसान जे दिल में जानो इन जो एहसास खत्म थी वञे तो कि आऊं कहिड़ो ज़ुल्म करे रहियो आहियां हुज़ूर अलैहिस्सलातु अल्लाह जल्ल शानो क़ुरान में फरमाए कि इन जो एहसास खत्म थी वेंदो पहलो अज़ाब
ॿियो अज़ाब अजीब आहे, अल्लाह जे अज़ाब जा नमूना तरीक़ा अजीब आहिनि। फलम्मा नसू मा ज़ुकिरू बिही फतहना अलैहिम अब्वाब कुल्लि शै। जॾहिं इंसान आखिरत के, अल्लाह के, क़ुरान के, शरीयत के विसारे वेंदो त अल्लाह को कहीं हथ जोड़े वेंदा न, पग जुड़ी पवंदा न, को अल्लाह पाक दुकान मकान कारोबार झटे ॾींदो न। क़ुरान अल्लाह जो क़ुरान को चई रहियो आहे। अॼु पाण मौत की मजलिस में वेठा आहियूं, अज़ीज़ो इन आयत खे सुणी करे पिल जे अंदरि पाण गौर करियूं। पहलो आऊं वीचारिया, पोइ आए वीचारियो कि इन अज़ाब में केॾा पाता न आहियूं कि अल्लाह पाण सां नाराज़ थी वियो। अॼु तौबा करी गिरूं। अल्लाह फरमाए थो जॾहिं इंसान आखिरत के, शरीयत के, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भुली वेंदो त अज़ाब इहो अची वेंदो कि इन जी दौलत वधी वेंदी, हिकिड़ो वधी वेंदो, इन वटि पैसो वधी वेंदो, इन जो मान वधी वेंदो, इन जी शान वधी वेंदी, इन जो दुनिया में जारा कोड़ी हली पवंदी, इन जी दुनिया में जारा कानी कम करींदी, इन जा करेला फैसला मञी में अचींदा। फरमायो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए कि ई पर अल्लाह जी पकड़ जो हिकिड़ो नमूनो, हिकिड़ो सैंपल आहे। ते पाण करे ज़रूरी आहे कि पाण जिन मजलिस में शामिल थिया आहियूं मौत जी तैयारी लाइ, मौत जी तैयारी आहे कि पंहिंजी ज़िंदगी, पंहिंजी हयाती बाक़ी आहिनि। इन मां नमूनो सुणाउनि कहिड़ो अज़ाब आयो, छताए मस्जिद ख़ाली, क़ुरान बंदि, अख सुकियल, ज़ुबान नाशुक्री, दिमाग़ दुनिया जे असबाबे में, ही करो तो बची वञे, ही करो तो बची वञे, तमाम चीज़े जा ख़यालात हुआ। कंहिंखे पर अल्लाह जो ख़्याल न हो, मौत जो ख़्याल न हो, अल्लाह जे क़ुरान जो ख़्याल न हो। मुंहिंजा अज़ीज़ो, अहिड़े दौर में जॾहिं एहसास ख़त्म थी वञे, इंसान खे पंहिंजी फ़िक्र कई खपे। अॼु कई तारीख़ आहे, पहली ज़िलहिज्जा आहे, मोती 5 मिंट में इंशाअल्लाह ॻाल्हि पूरी थी रही आहे, तवज्जो ॾिजा। अॼु ज़िलहिज्जा जी पहली तारीख़ आहे। ईद उल अज़हा किन ॾींहुं थींदी? जुमेरात जो। किन ॾींहुं थींदी भाई? जुमेरात। जुमेरात 2 ज़िलहिज्जा जो ईद थींदी। ही ॾींहुं कहिड़ा आहिनि? अल्लाह पाक इन 2 ॾींहं जो सौ खणे क़ुरान पाक में, 2 ॾींहं जो 2 रातनि जो अल्लाह सौ खणे क़ुरान। वल फज्र वलयालिन अश्र वशफ़ वल वत्र। अल्लाह पाक कसम खादे फजर जे वक़्त जी, जिन वक़्त में किस्मत अचे थी, तकदीर जागे थी, रहमत उतरे थी, ज़हमत खत्म थिए थी, अल्लाह जी मदद अचे थी, नौसत वञे थी, इन वक़्त में जो उथी विया ने जागी विया, उन जी किस्मत जागी वई, आख़िरत जागी वई, क़ब्र रोशन थी वई। जेके सुम्ही रहिया अल्लाह जाने, बंदा जाने। अल्लाह कसम खादे इन वक़्त जी कि फरिश्ता हाज़िर थियनि था। वलयालिन अश्र, अने 2 ॾींहं। हिकिड़े ॾींहं जो रोज़ो कहिड़ो आहे? तिरमिज़ी शरीफ़ जी हदीस आहे, जेको हदीस शुरू में पढ़ियोसीं। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सियाम यौम अरफत इन्नी अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर अस्सनत अल्लज़ी क़ब्ला वस्सनत अल्लज़ी बादा। हुज़ूर फरमायो हिन ॾींहं में जेको रोज़ो रखे, हिकिड़े रोज़े जो सवाब, 2 वरे जा गुनाह माफ़। कितने वरे जा? 2 वरे जा गुनाह माफ़। हिकिड़ो वरे जेके हले वियो उन जा 1444 हिजरी जा, ॿियो 1445 हिजरी जो वरे, 2 वरे जा सगीरा नंढा नंढा गुनाह माफ़। हिकिड़े रोज़े मथे हिकिड़ो वरे रोज़ा रखे जो पण सवाब। इन रात मिजारा जेको जागे ने इबादत करे, किए न करी सके तो ईशा जी नमाज जमात से पढ़ो, अर्धी रात इबादत जो सवाब। फजर जी नमाज जमात से पढ़ो, अर्धी रात जो सवाब। वो नमाज जमात से पढ़ी गिरे, इमाम के साथ तकबीर उला में शरीक थी वियो, इनके इन रात जो सवाब मिलदो जहिड़ो कर सबे कदर में रात जागियो वे। पाण वटि वसूल करे जा ॾींहं ई इन्हीं बिचारा अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे जी तरफ मुतवज्जे थिए तो अल्लाह के वधारे में वधारे जी अमल पसंद आए। 2 ज़िलहिज्जा जो इंसान पंहिंजे हथ से पंहिंजी कुर्बानी करे। जंहिं वटि ज़कात फर्ज आहे, इन ते कुर्बानी वाजिब आहे, अने जंहिं वटि ज़कात फर्ज न आहे पण उन मथे सदके फितर वाजिब आहे। सदके फितर कंहिं ते वाजिब आहे? जंहिं जे घर में पंहिंजी ज़रूरत खां वधारे चीज वस्तु, सोन चांदी न, मसो समझी गिंजा। अज कई कुम्मत अफराद कुर्बानी वाजिब है,
قربانی نتا کریے نہ تھی سکے تو حصے میں گنی گنو قربانی نتا کریے حضور فرمائیے تھا جے تے قربانی واجب ہے اور قربانی نہ کرے تو اساں جی عیدگاہ میں عید پڑھا پر نہ اچے حضور فرمائے قربانی واجب ہے ان انسان تے جن جے گھر میں پنجی ضرورت کرنا استعمال کرنا کم کاج میں اچھی کرنا وگر فکرچی جو کو ودارے جی وستو ہے جو کو کم میں نہ وپراس میں نتھی اچے اگر یہ چیز وستو جی قیمت پن 52 تولہ چاندی جے برابر ٹھئی وجے تھی تو ان متھے پن قربانی واجب آئے اج پا قربانی تھی کئی ایک عجیب دوست ملو بہترین رستو بتائیں انسان پنجے گھر میں 4 ڈبا رکھے کلا ڈبا رکھے 4 ایکڑے میں روزانہ زکات کا پیسہ بے مجارہ کہ پامت قربانی فرض تھی واریا قربانی واجب تھی واریا قربانی جا پیسہ 3 مجارہ صدقے جا پیسہ 4 میں امداد جا حلال للہ پیسہ تاکہ اگر کدا ضرورت پہ زکات ادا کرنی ہے ہاں 2000 روپیہ زکات تھی ہاں اچانک زکات ادا کرنی ہے 2000 بھیگا کرنا انسان کے اوکھا پوندا قربانی واجب تھی ہاں 12000 جو بکرو ان کے مانگو پوندو 15000 جو بکرو مانگو پوندو پر ڈبو جی گھر میں پیو جے مت لکھو پیو ہے قربانی ان میں جی روز 20 روپیہ 30 روپیہ 50 روپیہ ودے آنے ڈبو کھولیں دو اللہ ان جی مدد کریں دو اللہ کر قربانی کرنا آسان ہے قربانی جی ہر بار جی بدلے میں نیکی ہے قربانی کرے وارو جرے قربانی کرے تو دعا پڑے تو اللہ جل شانو قربانی جے جناور جو لوئی جو ٹیپو انجا زمین میں چھنونا ان جی مغفرت کرے ایک قربانی جی تیاری کرنی ہے بیو ڈوڈیے جے اندر ہر وقت ہل دے پھر دے اٹھی دے ویندے بازار میں سیم میں رستے میں تکبیرات تشریق پڑھو یہ سنت ہے میں مستحب پڑھا ہے تکبیرات تشریق لے کرو اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد جو کو بندو ان تکبیر کی اج اٹھا کرے 13 تاریخ سودی ان کے دن بنائے گندو اللہ تعالیٰ ان جے ایمان میں تازگی دیں دو ان جے گناہ کے معاف کریں دو اللہ پاک ان کے پن جو عشق انہیں محبت عطا کریں دو وڈے وڈی نعمت اللہ تعالیٰ ان کے گناہ جو احساس عطا فرمائیں یہ تکبیرات تشریق 9 11 12 અને 13 جی وچئی تائیں 5 ڏينهن سودی ہر فرض نماز پٹھیا ایکڑو وقت آواز سے زور تھی پڑھنو واجب آئے کہ ماٹے امت غافل تھی وے مسئلے کرنا پوچھے نہ تھی مولوی کے مفتی کے آج امت کو کر رہی ہے فرض نماز میں امام صاحب اگر زور سے پڑھیں تو منے مقتدی پٹھیا زور تھی پڑھی نہیں پر اگر کوئی ہیکلو نماز پڑھے تو جماعت سے نہ پڑھو آنے فرض ہیکلو پڑھی رہو ہے فرض پڑھے پٹھیا اج امت ان واجب کے چھڑے رہی ہے باواز بلند تکبیرات تشریق نتی پڑھے ان واجب چھڑے جو گناہ تھی رہو ہے آنے کہ متے واجب ہے مسلمان تے بتاؤ مرد مسلمانی اور تو مسلمانی جو پائے نکاح میں مسلمان گئی تو انہی ماٹے پر واجب ہے جنت میں مرد کے پوئے رہنا عورت جنت میں پہلے رہندی حدیث پاک میں عورت پہلے رہندی مرد پوئے رہندو عورت متھے پر واجب ہے ہر فرض نماز کے بعد یہ تکبیرات تشریق ایکڑو وقت پڑھے پر آہستہ پڑھے آواز سے نہ پڑھے مرد زور سے پڑھے جماعت سے نماز پڑھے توئے واجب ایکڑو نماز پڑھے توئے واجب اللہ تعالیٰ مرحومہ جی مغفرت فرمائے اللہ جل شانہ 5 کی ابر دین جو گالے سنا سی ان جو اجر ثواب پرونی کا عطا فرمائے اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے اللہ رب العالمین پاک موت کنا پہلے موت کی تیار کری توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ پاک شریعت نے سنت کے مطابق پنجی موت کی تیاری انہیں کوئی اگر کٹم قبیلے میں دوست احباب میں کوئی مسلمان بیمار تھے کوئی رخصت تھی وار ہوئے تو اسلامی طریقے میں تھے بیمار پرسی کرے جی موت میں شامل تھے جی جنازے میں شریک تھے جی دفن ودی میں شریک تھے جی سنت طریقے میں تھے اللہ توفیق عطا فرمائے اللہ پاک کے گناہ جو احساس نصیب فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درود شریف پڑھی گنو 3 وقت قرآن اللہ پڑھی گنو تو انشاءاللہ 3 وقت قرآن اللہ پڑھے سے ہکڑو قرآن پاک پڑھے جو ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے تو اچھا
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا وصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله. اللهم صل على محمد كما أردت أن تصلي عليه صلاة دائمة بدوامك، صلاة وسلاما طيبا مباركا كثيرا على حبيبك ونبيك وصفيك إمام المرسلين وإمام المتقين وإمام الأنبياء وخاتم النبيين، صلاة وسلام على حبيبك. اللهم صل على محمد ملء الدنيا وملء الآخرة ملء ما شئت. اللهم صل على محمد كما أردت أن تصلي عليه كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكر الغافلون. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وأوليائه وأزواجه وذرياته وأولاده وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. اے ارحم الراحمین اسانی گناہ کے معاف فرمائے، بے شک تو کریم رحیم رحمان ہے، بے شک اسی خطا کار گنہگار ہوں. اے ارحم الراحمین اج ان زمانے جی فضا میں جارا پر بے شک فتنہ کفر پھیلائی ہوئی ہے. اے اللہ فتنہ ارتداد پھیلائی ہوئی ہے. اے اللہ اسانی ایمان جی حفاظت فرمائے، اے اللہ اسانی عقیدے جی حفاظت فرمائے. اے اللہ اسانی مساجد کے آباد کرے، فکر عطا فرمائے. اے اللہ اسانی دلے جے اندر بے شک مردگی اچھی ہوئی آئی. اے اللہ اسانی دل گناہ جے احساس تھی بیمار تھی چکی آئی. اے اللہ انہی جے اندر اسانی قلوب جے اندر نہ قرآن جی تلاوت جی تڑپ آئے، نہ تو جے گھر جے آباد کرے جی فکر آئے، نہ سنتوں چھٹے جو درد آئے، نہ اے اللہ اسان کے سنتوں چھٹے جو متے کو افسوس میں رنج آئے. اے اللہ اسان جی اے اللہ بے احساسی کی ختم فرمائے، اے اللہ مردنی کی ختم فرمائے. اے اللہ بے شک اسان جا دل گناہ کرے کرے سخت تھی چکے آئیں. اے ارحم الراحمین اسان کے قلوب جو نرمی عطا فرمائے. اے اللہ اسان کے دلوں کے اندر ایمان جو نور عطا فرمائے، قرآن جی تلاوت جی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ قرآن مجید جی تلاوت ہر گھر میں زندہ کرے، توفیق عطا فرمائے. اے اللہ بے شک تو جا بندہ نہ بندیو پھر جو وقت کے مکمل کرے، تو جو ڈنیری امان زندگی کے دنیا کے اندر پوری کرے تو وٹ اچھی جائیں. اے اللہ انہیں دی مغفرت فرمائے. اے اللہ اسان کے موت تھی پہلے موت کی تیاری توفیق عطا فرمائے. اے اللہ معلومہ جے علاقہ جکی پر قرآن مجید ذکر اذکار تلاوت دعاؤں کرے میں آئی ہوئی. اے اللہ تمام جو ثواب خصوصاً انہیں عطا فرمائے. عموماً تمام مسلمین مسلمات کے نوجوان مرد عورتوں بچہ بچوں جکی پر پھر یہ زندگی مکمل کرے، عالم برزخ میں اچھی چکے آئیں تو یہ دربار میں جواب دی چکے آئیں. اے اللہ تمام کا عطا فرمائے. اے اللہ اسان جو حیاتی باقی ہے ان کا نہ پہلے موت کی پہلے اے اللہ اسان کی قبر جا سوال حشر جا سوال تو کہ منہ دکھاڑے جا سوال حشر جے میدان جا سوال انہیں جی تیاری کرے توفیق عطا فرمائے. اے اللہ اسان جو حساب یسیرہ فرمائے. اے ارحم الراحمین ہر ایک کی پنجی زندگی کے اندر گناہ جو احساس نصیب فرمائے، پنجی غلطی جو احساس نصیب فرمائے. اے اکرم الاکرمین بے شک تو کریم ہے، رحیم ہے، رحمان ہے. انتظار کرے ہوئے کہ تو جا گنہگار بانا تو جو درمت اچھی کرے تو جو دربار میں صلح کرے گنے پنجی گناہ جی معافی کرائی گنے. اے ارحم الراحمین تو جائی بندہ تو جو دربار میں اے اللہ بے شک تو با استغفار حاضر تھی آئی ہوں. اے ارحم الراحمین اسان جی مغفرت فرمائے، جنہیں جی ماٹے جمع چاہیوں انہیں جی مغفرت فرمائے. پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی کی خیر بھلائیوں تو جی مغفرت جا سوال کرے ہوئی. تمام دعائیں میں اسان جو سو نصیب فرمائے. جن چیزیں کنا پناہ منگے ہوئی، شریریں جی شرارت کنا، فتنے جی فتنے کنا، حرام کرے والے جی حرام کاری کنا، کینہ کرے والے کنا، آپس میں جھگڑا نے فساد کرے والے کنا، پٹ پٹھیا برائی کرے والے کنا، رشتہ داری میں جارا توڑ پیدا کرے والے کنا. اے اللہ میاں بیوی میں جدائی پیدا کرے والے کنا، کارا جادو انے کارا اکر کرے والے کنا. اے ارحم الراحمین حرام کھارا والے کنا، حرام سنگت کنا. اے اللہ نا فرمانے کنا، نا فرمانے جی سنگت کنا، غافلین کنا، غافلین جی سنگت کنا، دلیں جی سختی وارے کنا، دلیں جی سختی وارے جی سنگت کنا، مسجد جی ویران کی وارے کنا، مسجد کے ویران کرے والے سنگت کنا، علماء جی بے احترامی کرے والے کنا انہیں جی سنگت کنا، قرآن کنا دور ونے والے کنا انہیں جی سنگت کنا. اے اللہ آسان جی انہیں سجی امت کی حفاظت فرمائے، حفاظت فرمائے، حفاظت فرمائے. اے اللہ زندگی اسلام واری موت ایمان واری عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و ازواجہ
وأصحابه وأولاده أجمعين إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.